बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि आपको इल्म हो चुका है, साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खान अब्बासी अपने कायद मियां नवाज शरीफ से मुलाकात के लिए लंदन पहुंच गए। उनकी मंगल को लंदन में नवाज शरीफ से मुलाकात हुई और ये मुलाकात लंदन में सिर्फ पैगाम आने पर हुई, नवाज शरीफ की ख्वाहिश पर हुई। नाज़रीन किराम, मेरा शाहिद खान अब्बासी के साथ मुसलसल रब्ता रहा है। जब वो पेरिस में मौजूद थे, मैंने उनसे बातचीत की है। वो सारी बातें मैं आज आपको इस व्लॉग में बयान कर दूँ। कबल इसके हम आगे बढ़ें, अगर आपने मेरा YouTube चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए करम इसे फौरी तौर पर सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अब आपके साथ शेयर करें और आइकॉन का वो बटन दबाना ना भूलिए। जब हम वीडियो लोड करें तो सबसे पहले आपको इत्तला मिले। नाज़रीन किराम, शाहिद खान अब्बासी की दोस्ती उस वक़्त से मियां नवाज शरीफ के साथ शुरू हुई जब उनके वालिद मोहतरम जनाब मोहम्मद खान अब्बासी साहब की शहादत हुई सानियान ओजरी कैंप में। उन्होंने आज़ाद उम्मीदवार की हैसियत से इलेक्शन लड़ा, लेकिन बर फिर वो मुस्लिम लीग नून में शामिल हो। एक तवील अरसे से उनकी रफाकत है मियां नवाज शरीफ से। फिर एक बड़ी गहरी दोस्ती है उनकी शहबाज शरीफ से। फिर आपके देखिए किस्मत, कब जब नवाज शरीफ पर इब्तिला का दौर आया और उनको डिस्क्वालीफाई कर दिया गया, तो मियां नवाज शरीफ ख्वाजा आसिफ को वज़ीर आज़म बनाना चाहते थे। उन्होंने अपनी ख्वाहिश का इज़हार किया। मुमकिन है वो शायद ना बनाना चाहते हो, लेकिन उन्होंने दोस्तों के साथ जिक्र किया। तो ख्वाजा साहब ने भी कहा कि जी शाहिद खान अब्बासी ज़्यादा बेहतर है। दिलचस्प अमर यह है कि चौधरी निसार अली खान बहुत करीब तस्वर होते थे मियां नवाज शरीफ के, लेकिन चूँकि वो अपनी वज़ाकता के शख्स हैं, किसी के दबाव और किसी के मतहत होकर काम करने का उनमें सलीका नहीं है। वो तो अपनी मर्जी करते हैं। उन दिनों मुझे उन्होंने कहा पंजाब हाउस में बैठे हुए कि नवाज रज़ा ये नोट कर लें, ना तो मेरी ख्वाहिश है कि मैं वज़ीर आज़म बनूंगा और ना ही नवाज शरीफ मुझे वज़ीर आज़म बनाएगा। जबकि उन्होंने मुझे बताया कि मेरी सियासी ज़िंदगी में 3 बार मुझे वज़ारत उज़्मा तश्तरी में पेश की गई। एक बार गुलाम साक ने कहा एक नौजवान के लिए, सियासतदान के लिए कितनी पुरकशिश चीज़ होती। फिर दूसरी बार MKM और ये दूसरी जो बातों में जोड़ तोड़ हो रहा था, वो चाहते थे कि चौधरी निसार बन जाए, अब अपोजिशन लीडर है ये बन जाए, वज़ीर आज़म नहीं बने। फिर 2014 में जब नवाज शरीफ के ख़िलाफ़ साजिश की जा रही थी, तो उन्होंने नवाज शरीफ को धोखा नहीं दिया। लेकिन अब पता नहीं क्या बात है, दोनों के दरमियान इतने फासले पैदा हो चुके हैं, कोई बात असल नहीं बताता कि किसका कितना कसूर है। फिर जब शाहिद खान अब्बासी को वज़ीर आज़म बनाया गया, तो शाहिद खान अब्बासी चौधरी निसार के पास आए और उनसे कहा कि आप वापस चलें, आप मेरी वज़ारत उज़्मा के दरमियान आप वज़ीर बने। लेकिन उन्होंने नहीं मानी बात। उन्होंने कहा कि मैंने जो 4 साल नवाज शरीफ के साथ गुजारे हैं, उसके बाद अब मैं कोई मज़ीद इस पार्टी में कोई ओहदा कबूल नहीं करूँगा। तो नहीं किया। लेकिन एक बात शाहिद खान अब्बासी ने नवाज चौधरी निसार को कहा था कि चौधरी साहब, आपका और मेरा मुस्लिम लीग के बाहर कोई मुकाम नहीं है।
ہمارے پاس اور کوئی چوائس نہیں ہے. چلیے یہ وقت گزر گیا. اب پھر ایک وقت ایسا آیا ہے کہ شاہد حقان عباسی کے لیے چوائس کا فیصلہ کرنا پڑا. شاہد حقان عباسی بظاہر تو بڑی تعویلیں پیش کرتے ہیں کہ انہوں نے سینئر نائب صدر کی عہدے سے کیوں علیحدگی اختیار کی. وہ یہ کہتے ہیں کہ میں نے مریم نواز کو راستہ دینے کی کوشش کی ہے، لیکن ممکن ہے ان کی اس بات میں وزن ہو. لیکن جہاں تک سیاسی تجزیہ کاروں کا کہنا ہے وہ مریم نواز کو سینئر نائب صدر بنانے پر لانا تھے، لیکن انہوں نے پارٹی نہیں چھوڑی. انہوں نے ایک ایمرجنگ پاکستان کا ایک فورم بنایا جس میں وہ تو بہت کم بولتے رہے حکومت پر تنقید کرتے ہوئے، لیکن یہ جو مفتاح اسماعیل صاحب ہیں اور یہ دوسرے لوگ ہیں انہوں نے کوئی مرچ مسالہ زیادہ لگایا. وہ اسحاق ڈار سے اپنی ناراضگی کا بدلہ بھی لیتے رہے اس پلیٹ فارم سے. بہرحال اب پارٹی کی سینٹرل ایگزیکٹو پارٹی کی مرکزی جنرل کونسل کا اجلاس اسلام آباد میں ہوا تو اس میں شاہد حقان عباسی موجود نہیں تھے. یہ ایسے وقت پر مرکزی جنرل کونسل کا اجلاس ہوا جب پیرس میں ایئر شو ہو رہا تھا. یقیناً شاہد حقان عباسی ایک پائلٹ ہیں اور اپنی ایئر لائنز بھی چلا رہے ہیں. ایئر بلیو بڑی کامیاب ایئر لائن ہے، تو وہ وہاں پر اس ایئر لائنز کے شو میں ایئر شو میں دیکھنے چلے گئے. لیکن وہ شاید اگر اہمیت زیادہ دیتے تو سینٹرل جنرل کونسل میں شریک ہوتے اس کے اجلاس میں نہیں ہوئے. شکوک و شبہات پیدا شروع ہو گئے. اس دوران میرا ان سے رابطہ رہا. میں نے کہا آپ کے بارے میں افواہیں گردش کر رہی ہیں. میں نے کہا کہ سنا ہے کہ آپ کو میاں نواز شریف نے بلایا ہے. تو انہوں نے کہا جب کہیں گے تو میں تو حاضر ہو جاؤں گا. لیکن انہوں نے ایک بات وہ بڑی کلیئر کرتے ہیں. انہوں نے کہا جی میں اپنی پارٹی کے کسی معاملے پر کوئی تنقید کرتا ہوں تو اس لیے کرتا ہوں کل میں نے اسی پارٹی کے ٹکٹ پر عوام میں جانا ہے، لوگوں کو بتانا ہے کہ ہم نے لوگوں کے لیے کیا کیا ہے. تو یہ کوئی بری بات نہیں ہے. تو میاں نواز شریف کے ساتھ ملاقات کے لیے گئے ہیں وہ، تو آج بھی انہوں نے یہی بات کہی ہے کہ میاں صاحب میں نے اگر سیاست کر رہی ہیں تو آپ کے ساتھ کرنی ہے، آپ کی پارٹی کے رکن کے طور پر کرنی ہے، مسلم لیگ نون کے ٹکٹ پر کرنی ہے. نہیں کرنی تو میں پارٹی چھوڑ کر گھر چلا جاؤں گا، لیکن مسلم لیگ نون کے خلاف کہیں نہیں کھڑا ہوں گا، مریم نواز کے خلاف کہیں نہیں آؤں گا. تو آپ کو اس بات کا یقین کر لینا چاہیے، ہمیں بھی یقین کر لینا چاہیے کہ شاہد حقان عباسی پالیٹکس میں ان ایکٹیو تو ہو سکتے ہیں لیکن پارٹی کی پیٹھ میں چھرا نہیں گھوم سکتے. ان کی نواز شریف سے وفاداری کو چیلنج نہیں کیا جا سکتا. چلیے دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں شاہد حقان عباسی نواز شریف کا رومانس کہاں جا کر اختتام پذیر ہوتا ہے. شکریہ.